इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साहिर इलियास और आप देख रहे हैं सब रंग। आज मैं जिस हस्ती के साथ मौजूद हूं ये किसी तारीफ के मुहताज नहीं। इन्होंने पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर अपना नाम, अपना सिक्का चलाया। इनका नाम है शीबा भट्ट। आज हम जानते हैं शीबा भट्ट साहिबा से कि ये जब इंडस्ट्री में आई उससे लेके अभी तक इन्होंने सफ़र जो किया, इंडस्ट्री में काम जो किया, वो पहले वाला और अब वाला कैसा है? अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया सब रंग वालों का कि आपने मुझे इनवाइट किया है और अल्लाह आपके चैनल को बहुत कामयाबी दे। मैम मुझे ये बताइएगा, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। किस उम्र में शोबिज में आई और पहला काम आपने क्या किया? मैं तो आपको ऐसी बात बताने लगी हूँ जिस पे आप खुश होंगे कि जिंदगी सारी गुजर गई इस फील्ड पे। जब मैं एजुकेशन में थी, मतलब इंग्लिश मीडियम स्कूल था मेरा, तो हमारी जो थी प्रिंसिपल, वो जीएम की मिसेस थी पीटीवी के। तो बच्चों के प्रोग्राम्स होते थे, वो हमें साथ लेकर गई। तो नई पुरानी ये कहानी, सिलसिलावार, अल्फ लैला, छोटे छोटे थे हम, बच्चों के उसमें काम शुरू हो गए। फिर उसके बाद एजुकेशन के साथ साथ ही अलहमरा आर्ट सेंटर में महाराज गुलाम हुसैन कथक, बहुत बड़ा नाम, मास्टर थे, महाराज थे वो डांस के, उनसे डांस सीखा। तो वहीं पे नाहिद खानम साहबा, उनसे मेरी मुलाकात हुई, तो उन्होंने मुझे इंट्रोड्यूस किया स्टेज की दुनिया में। व्हेन आई थिंक सो 15-16 साल की मेरी एज थी, स्कूल लाइफ थी। ऐसा पहला ड्रामा एक से बढ़कर एक, हामिद राना साहब थे, उसमें क्लिक हुआ तो लोगों ने देखा एक पढ़ी लिखी लड़की आई है इस फील्ड में। बस जी, उसके बाद ऐसी लाइन लगी है कि मैंने तकरीबन 300 स्टेज प्लेस पाकिस्तान, इनलैंड और वर्ल्ड में, 90% वर्ल्ड में अल्लाह ने मुझे काम कराया। उमर शरीफ, सोहेल अहमद, अमानुल्लाह, बड़े बड़े फनकारों के साथ। तो अब तक मैं ये काम कर रही हूँ। और अब मैं आरजे भी हूँ रेडियो की, शायरा भी बन गई हूँ कुदरतन, फिर टीवी, स्टेज, फिल्म, ये तमाम अहाता मेरी लाइफ का एक सर्कल है जो अभी तक है और आखिरी सांस तक रहेगा। अभी आपने एक लफ्ज इस्तेमाल किया, शायरा। अपना कोई लिखा हुआ शेर तो हमें सुनाए। पर ऐसी बात है, चीजें तो काफी दिनों से लिख रही थी मैं, सालों से, लेकिन 5-6 माह से मैंने उनको फेसबुक और लोगों के सामने जब वो लाई हूँ, और 15-16 मुशायरे मैंने 3 माह में किए। बड़े बड़े शायरों से दाद मुझे मिल रही है। और अभी रिसेंटली हाई कोर्ट में मुझे एक हफ्ते कब बज़्म गालिब इंटरनेशनल का तमगा हुस्न कारकर्दगी भी मिला, जो खालिद शरीफ साहब और खालिद नकाश साहब, जो कि अदब की दुनिया के 2 बड़े नाम हैं, उन्होंने मुझे तमगा पहनाया है। और फिर जिस मुशायरे में मैं पढ़ती हूँ तो शायर लोग और सब लोग मुझे दाद देते हैं। मैं आपको एक अपना कलाम सुनाती हूँ। पहले एक आपकी नजर शेर है कि मोज़े उन्हीं के साथ होते हैं, मोज़े उन्हीं के साथ होते हैं, बंद कमरे में जो छुप के रोते हैं। ठीक है, वही लोग खुदा से डरते हैं जो दिल पे हुकूमत करते हैं, वही लोग खुदा से डरते हैं जो दिल पे हुकूमत करते हैं, रखते हैं छुपा को रंजो अलम और सबसे मोहब्बत करते हैं। कुछ करते हैं प्यार की ठंडक पसंद, कुछ नफरत की आग में जलते हैं। कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो खामखा ही जलते हैं। लड़ने को अगर कोई ना मिले तो अपने आप से लड़ते हैं। शीबा तुझे किस बात का डर, शीबा तुझे किस बात का डर, जो करते हैं सो भरते हैं। नवाजिश, शुक्र, मेहरबानी जी। तो मेरे पंजाबी में जो मेरे मुर्शद हैं शायरी के, वो खुद बहुत बड़े शायर हैं, आरजे हैं बहुत बड़े, पीर फकीर वीर सिपाही, जो टिकटॉक पे आपने देखा नशई सुपर हिट है उनका। उनकी दस्ते शफकत है शायरी में, जिसकी वजह से पंजाबी में भी एक मुझे लोग जानने लग गए हैं। मेरा एक पंजाबी में आपको कलाम सुनाती हूँ जो मैंने वारिस शाह की सीढ़ियों पर बैठ के पहली दफा लिखा पंजाबी में। सुगना सदफ साहबा जिन्होंने मुझे इंट्रोड्यूस किया, आरजे बनाया FM 95 की, पूरा साल मैंने वहां वर्क किया है। 2 घंटे का प्रोग्राम होता था, बैठक मित्रा दी। तो 60 बड़े लेजेंड्स को मैंने पाकिस्तान के अपने प्रोग्राम में बुलाया, 2-2 घंटे बैठते थे। तो वो लेके गई मुशायरे पे, वारिस शाह जड़े आला शेर का। अब सब पढ़े, मैंने क्या पढ़ूं,
میں نے جلدی سے کسی کے واٹس ایپ پہ لکھنا شروع کر دیا. پتہ نہیں وہ بابا وارث شاہ نے مجھے فون لا دی ہے, کیا ہوا ہے اللہ جانتا ہے. میں اج دی ہیراں مینوں رانجھا ملے نہ کوئی, میں اج دی ہیراں مینوں رانجھا ملے نہ کوئی, پیار دی ونجلی سارے وجاندے عشق کرے نہ کوئی. اج آکھاں وارث شاہ نوں مینوں رانجھا ملا دے ایسا, اج آکھاں وارث شاہ نوں مینوں رانجھا ملا دے ایسا, جڑا تیرے ورگا ہوئے نہ ویر کماوے کوئی. میں مسکین نمانی چلدی تیرے در تے آئی, خالی ہاتھ میں نہیں ہو جانا بعد عشق دی خیر کوئی. میں اج دی ہیراں مینوں رانجھا ملے نہ کوئی. ویری گڈ, مزہ آ رہا ہے. بہت بہت. پھر پیاس کالج تھا بابا بلے شاہ کے مزار کے قریب, وہاں مشاعرہ تھا, وہاں پہ گئی, ادھر بھی پوری دنیا بیٹھی, ایک سے کالا شہر. ان کے سامنے میں نے بابا جی سے مخاطب ہو کے کہا, بابا بلیا اج راز کھلیا. پہلے تو یہاں کلیپ ہو گئی. بابا بلیا اج راز کھلیا, جنہیں تینوں نہیں پڑھیا انہوں ہی راہ پلیا. بس فقیر ملنگ یا سائیں بن جا تو بھی سنو چلیا, گور پیا کوئی ہور کماتے اکھاں وچوں اتھرو ڈلیا. بابا بلیا اج راز کھلیا. کلیپنگ کرتے رہے, آپ کو سنتے رہیں, لیکن ٹائم کم ہے. ہمیں یہ بتائیے گا کہ آپ جب سے شوبز میں آئی ہیں, کوئی ایسا واقعہ ابھی بھی آپ یاد کرتی ہیں اور آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں؟ بہت سارے واقعات ہیں, خوشی والے بھی ہیں اور غم والے بھی ہیں. سب سے بڑا واقعہ یہ ہے کہ میں عمر شریف کی بہترین فنکارہ تھی. ورلڈ ٹورز میں نے سب سے زیادہ ان کے ساتھ کیے. پھر بکرا قسطوں کا میرا سپر ہٹ ڈرامہ تھا ان کا, جو ورلڈ فیم ہوا. پھر عمر شریف حاضر جو امریکہ میں کیا جا کے, تو ان سے بڑی یادیں ہیں. ان کی فیملی ٹرمز میرے ساتھ. واقعہ یہ ہے کہ جب ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو کووڈ چل رہا تھا, تو میری بہنیں میں نے کہا جی باجی ادھر ہی لاہور میں دعا کر لو, ادھر اتنی دور جانا, کووڈ لے کے واپس آؤ گی. میں نے کہا نہیں. انہوں نے بڑے فنکاروں کی مدد کی. میری والدہ مرحوم کو کینسر ہوا, بریسٹ کینسر, تو میں ان کے ساتھ پلے کر رہی تھی, تو اس کو کسی بتا دیا. یقین کریں میری پیمنٹ سے زیادہ انہوں نے مجھے اتنا لفافہ بھر کے پیسوں کا بھیجا کہ یہ اپنی ماں کا آپریشن کرے, تو میں کیسے نہ جاتی. پھر عمر شریف کی وفات جو ہے نا, وہ ہماری آرٹسٹوں کے لیے اسپیشل میرے لیے بھی ایک ایسا واقعہ ہے کہ جب عمر شریف کا نام آتا ہے تو میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. آپ کا اچھا وقت گزرا عمر شریف صاحب کے ساتھ. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کا کوئی ایسا کریکٹر جو ابھی تک آپ یاد کرتے ہیں اور اکیلے بیٹھ کے وہ ایکٹنگ بھی کرتے ہیں؟ وہ دیکھیے میں نے ہر قسم کے رولز کیے ہیں, لیکن ڈائریکٹر نے ہمیشہ مجھے جولی کریکٹرز میں ان کو کہتی تھی مجھ سے ٹریجڈی بھی کرا لیں. اب تو میرے ماں باپ بھی مر گئے, میں آپ کو بہت اچھی ٹریجڈی کر کے بتاؤں گی, صحیح آنسو آئیں گے. وہ کہتے ہیں آپ کا فیس ہی نہیں ہے ایسا. پھر دیکھیں نا, مجھے پرویز کلیم صاحب نے مجھے چاند چاہیے میں بہت اچھا رول دیا, اور بھی ایک دو فلموں. تو ایک دفعہ ضلع شاہ کے لیے بلایا انہوں نے, تو ڈائریکٹر شان صاحب تھے ایز یوزل. انہوں نے پہلے بھی مجھے کاسٹ کیا, مجھے چاند چاہیے میں شان صاحب نے کہا آپ دیکھیں بہت اچھی آرٹسٹ ہیں لیکن آپ اس رول میں سوٹ نہیں کرتے. پرویز کلیم صاحب نے بلا تو لیا, وہ تھا نائکا کا رول, مگر آپ کی شکل ہی چلاک نہیں ہے تو آپ کو وہ رول نہیں سوٹ کرے گا. میں کہا میں چلاک بننے کی پوری کوشش کروں گی. میں کہا نہیں. تو مجھے کریکٹر اپنا پسند ہے اینگلو انڈین کا, اکثریت میں نے کیا ہوا ہے. جب بھی کسی ڈرامے میں اینگلو انڈین کا رول, ہمارا نام کیا ہے میں نے ہمارے لوگوں کو اسٹیج پہ کہا تمہارا کیا نام ہے, تو آگے کہتا ہے تو نام لویں گی. میں کہا یس. کہتا میرا نام ہے خاوند. میں کہا تمہارا ماں بھی تم کو یہ بولتا ہے؟ ہمان صاحب یوں دیکھنے لگے, جواب ہی نہیں تھا ان کے پاس. تو آئی لو دا کریکٹر آف اینگلو انڈین. تو آپ شوبز میں اپنی شوقیہ وجہ سے آئی یا مجبوری کی وجہ سے؟ نہیں, کوئی مجبوری نہیں تھی. کوئی فنکار مجبوری سے بنتا ہی نہیں ہے. فنکار کا عشق اس کے اندر ہے, چاہے وہ شاعر ہے, میوزک ڈائریکٹر ہے, سنگر ہے, ایکٹر ہے, اور وہ ہوتا ہے تو وہ فنکار ساری عمر رہتا ہے. ورنہ 6 ماہ کے لیے بھی آئے کئی, 2 تصویریں کھچا لیں اور مادھوری ڈکشن بن گئی یا شاہ رخ بن گئی. نہ وہ لوگ بھی دیکھیں ان لوگوں کو, پاکستان کے بڑے فنکاروں کو یا ادھر کے, جس میں ٹیلنٹ ہے وہ آخری سانس تک راج کپور ہے, ٹیلنٹ ہے تو آخری سانس تک ملکہ ترنم نورجہاں ہے, ٹیلنٹ نہیں ہے تو کئی آئے کئی گئے. مجھے کوئی غم فکر نہیں تھا, کوئی مجبوری نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا. مجھے بننا ہی فنکارہ تھا. میری اچھی انگلش میڈیم اسکول کی تعلیم ہے, میری ہائر میں ایجوکیٹڈ ہوں, لیکن مجھے ایکٹنگ کا شوق نہیں تھا. مجھے ایکٹنگ آتی تھی
शौक और चीज होती है, करना आना चाहिए। तो बस अभी तक है, अभी तक दाल रोटी मेरी इसी से चल रही है, और अब मैं डायरेक्शन की तरफ भी हूँ। अपने मीडिया में मैं इन हूँ, मुझे कहना चाहिए अपने सीनियर से या जो मेरी तरह के आर्टिस्ट थे इन रहे, क्योंकि जो मौजूद नहीं उसका वजूद नहीं। मुझे नए लोग भी जानते हैं इसलिए कि मैं कभी छुपी नहीं, आज भी मैं लोगों के सामने हूँ। मैं चंद एक्टर्स के नाम लूंगा जिन्होंने आपके साथ काम किया, आपने वन लाइन में उनके बारे में जुमला कहना है। बब्बू बुराल। बब्बू बराल मस्त मलंग फनकार और तारिक जवेद साहब का शागिर्द नंबर 1। अमानुल्लाह। अमानुल्लाह ग्रेट, ग्रेट एंड ग्रेट। सुहेल अहमद। सुहेल अहमद, oh my God, macho man. I love Suhail Ahmed work, and he is one of the best artists and best being human of Pakistan showbiz. उमर शरीफ साहब। उमर शरीफ, उमर शरीफ, उमर शरीफ ही है शोबिस के आसमान का सदाबहार चमकता हुआ चांद। तारिक जवेद साहब। नाकाबिले फरामोश। बस इतना सा, इसी में सब कुछ है, कभी जो बंदा भूल ही नहीं सकता। जिंदगी का बेहतरीन साथी, नामवर फनकार, गरीबों की मदद करने वाला, लेजेंड। इतने 90% फनकार है उन्होंने ही इजाद किए, और वो दरवेश टाइप आदमी थे। आज भी मेरी अपनी भी शिनाख्त है, लेकिन लोग उसके नाम से भी मुझे इज्जत देते हैं, और आज तक मैंने उनकी इज्जत रखी हुई। जो नए चेहरे आने वाले हैं शोबिज में, काम करते हैं फिल्म इंडस्ट्री में या ड्रामा इंडस्ट्री में, उनको कोई मैसेज? उनको मैसेज यही है कि अच्छा काम करने की कोशिश करें, सीनियर्स की इज्जत करें, और कच्चा काम ना करें, पक्का काम करें। पक्के फनकारों को देखें कौन कौन क्या था। हमारे तो जो अक्सर नए लोग हैं बहुत अच्छे हैं, और कुछ ऐसे उनको पता ही नहीं कि किस किसने कितना काम किया। प्लीज, जैसे हमारे हमसाया मुल्क में सीनियर्स की इज्जत है, रिस्पेक्ट है, तो आप भी जो है ना अपने पाकिस्तान के सीनियर्स की रिस्पेक्ट करें, अल्लाह आपको और इज्जत देगा। नाज़रीन, मेरे साथ थी शिवा भट्ट साहबा, आपने इनकी गुफ्तगू सुनी। इसी के साथ मुझे दें इजाजत, देखते रहे सब रंग। अल्लाह हाफिज।